हुजूर का विसाल हुआ तो बिलाल, सारे सहाबा की कैफियत जुदा जुदा थी, लेकिन बिलाल का हाल ही अजीब था। हुजूर का जब विसाल हुआ ना तो बिलाल लोगों को पकड़ते दीवानों की तरह, कहते हुजूर कहाँ हैं? लोग ये सुनकर रोने लगते। बिलाल सब्र कर, हुजूर का पर्दा हो गया। बिलाल भी रोते, सबको रुलाते, फिर आगे बढ़ते, पूछते तुमने हुजूर को देखा है? कहाँ है हुजूर? सहाबा हुजूर के इश्क में इतना डूबे हुए थे, अगर वो विसाले हुजूर के बाद आईना भी देखते तो उनको आईने में अपना चेहरा नहीं बल्कि हुजूर का जलवा नजर आता। ऐसे आशिक थे वो। बिलाल पूछते हैं। एक दिन वो आता है कि बिलाल कहते हैं मेरे रसूल मुझसे रूठ गए, अब वो मुझे दिखते नहीं, एक काम करो, मस्जिद नबी देखता हूं तो हुजूर याद आते हैं, सहाबा के बागात देखता हूं तो हुजूर याद आते हैं, क्योंकि इन्हीं बागों में मैं हुजूर के पीछे पीछे जाता था, मस्जिद में हुजूर के पीछे पीछे जाता था, बैठा रहता था, जो चीज देखो हुजूर याद आते हैं, जो चीज देखो हुजूर याद आते हैं। अब मुझे मदीने में नहीं रहना। बिलाल मुल्क शाम चले गए। शाम गए बिलाल, वहीं एक मकान लेकर बिलाल, किसी ने बिलाल को मकान देने में मदद की, वो मकान लेकर उसी में रहने लगे। और बिलाल का एक ही काम था, रोना रोना और रोना, कोई दूसरा काम नहीं। नमाज के वक्त भी बिलाल नमाज में रोते, दुआ के वक्त भी बिलाल रोते, मोहम्मद मोहम्मद ज़बान पे हुजूर हुजूर हुजूर। एक रात बिलाल बहुत रोए, रोने की हद कर दी। रोते रोते आंख लगी तो बिलाल की दिल की आंखें खुल गई। बिलाल ने क्या देखा? हुजूर आ रहे हैं। आका आए, ख्वाब में बिलाल ने हुजूर को देखा। आका ने कहा बिलाल नाराज हो? बिलाल ख्वाब में भी फूट फूट कर रोने लगे। हुजूर के कदम पकड़ लिए, या रसूल अल्लाह आप क्या फरमाते हैं? बिलाल नाराज हो मुझसे? आका जो आपसे नाराज होगा वो तो काफिर हो जाएगा। हुजूर मैं आपसे कब नाराज हो सकता हूँ? मेरी जान, आप ही ने तो पर्दे डाल लिए चेहरे पे। मैं आपको जंगलों में ढूंढा, मैंने मस्जिद नबवी में ढूंढा, मदीने की गलियों में ढूंढा, मदीने के मोहल्लों में ढूंढा, हुजूर आप न मिले तो मैं यहाँ आ गया। बहुत याद आती है हुजूर। लोग तो दिन में 1-2 बार 5 बार देखते थे, मैं तो हर वक्त तकता था आपकी उठनी के पीछे पीछे, आपकी उठनी की नकेल थाम कर। आका ये दुखड़ा किसे सुनाऊं? आका कहते हैं बिलाल तुम्हें मेरी याद नहीं आती? हुजूर सारी दास्तान तो आपकी याद की है। आका कहते हैं बिलाल मदीना क्यों छोड़ दिया? मदीने आओ बिलाल, जल्दी आओ बिलाल, हमें तुम्हारी याद आती है, जल्दी आओ। बिलाल ने इतना सुना, चीख उठी, चीखे, नींद टूटी, आंख खुली, ख्वाब खत्म हुआ। लेकिन जब मेरे आका किसी के ख्वाब में आते हैं तो पूरा घर खुशबू से मुअत्तर हो जाता। बिलाल का पूरा कमरा खुशबू से महक रहा था। बिलाल रोते थे, ख्वाब टूटा क्यों, नींद टूटी क्यों, ख्वाब छूटा क्यों? उसी पे बिलाल रो रहे, हुजूर ने बुलाया है, हुजूर ने बुलाया है। बिलाल रोते, सुन लो, आशिक सोते नहीं। इमाम कुशैरी कहते हैं शाक रोते रहते हैं हुजूर के लिए, लेकिन कभी कभी बस इस नियत से सो जाते हैं कि नींद में हुजूर की जियारत होगी। बिलाल उठे, रोते रोते एक ऊँटनी थी उस पे बैठ गए, ऊँटनी दौड़ाने लगे, सुए मदीना रवाना हो गए। बिलाल जब मदीने शरीफ के करीब पहुंचे तो दूर से खजूर के दरख्त दिखे। बिलाल अपने आप को भूल गए। अब बिलाल को पिछले दिन याद आए, यही मदीना था जब आगे पीछे रसूल के चलता था, यही मदीना था जब नजरों से ओझल होता तो हुजूर कहते ऐना बिलाल, बिलाल कहाँ है? कभी कहते मेरा बिलाल, कभी किसी ने शिकायत कर दी, वो दिन भी याद आ गए। बिलाल लोग तेरी शिकायत करते हैं, तू अजान न देना, पूरी पूरी रात वो रोना, फिर रात का लंबा हो जाना, फिर लोगों का आकर के गुजारिश करना,
بلال کو ایک ایک لمحہ یاد آتا ہے، بلال کو ایک ایک ساتھ یاد آتی ہے، عید کی وہ مسکراہٹیں، محبوب کے دسترخوان پہ بلال کا بیٹھنا، حضور کا آدھی بوٹی کھا کر آدھی بوٹی بلال کے منہ میں ڈالنا، بلال کو کبھی اپنا بچا ہوا دودھ دینا، کبھی بلال کے منہ کا بچا ہوا پانی خود رسول اللہ کا پی لینا، بلال کو یہ سب یاد آ رہا ہے۔ بلال پھوٹ پھوٹ کے رو رہے، ایسا لگتا ہے کہ قیامت نہ آ جائے، قیامت کی گھڑیاں نہ آ جائے، بلال رو رہے ہیں۔ ایسے میں بلال مسجد نبوی کے قریب پہنچے، نیچے اترے، دکھنے والے کو پہلا سوال، حضور کہاں ہے؟ احسان کرو مجھ پہ بتاؤ حضور کہاں ہے؟ حضور کہاں ہے؟ کس کے گھر میں؟ کس کے اجرے میں؟ کہاں ہے حضور؟ لوگ رونے لگے، بلال صبر کرو۔ آخر کار ایک دیوانے سے پوچھا، بتاؤ حضور کہاں ہے؟ اس نے اشارہ کیا، وہ دیکھ بلال، حضور آرام کر رہے ہیں، خبردار بلال حضور کے آرام میں خلل نہ آئے۔ بلال کو جیسے قبر رسول دکھا کے کہا آرام کر رہے ہیں، بلال قبر سے لپٹ گئے، رو کے کہتے ہیں آقا سارے صحابہ کے رشتہ دار ہیں، آپ کو تو معلوم ہے نا میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، پھر آپ نے کیوں چہرے پہ پردے ڈالے؟ مجھے بلا کر کے آپ کیوں چھپ گئے؟ حضور کچھ تو بولیے، حضور ناراضگی چھوڑیے، اپنے بلال سے بات تو کیجیے۔ بلال دیوانگی کرتے، سارے صحابہ ایک کے بعد ایک مسجد نبوی میں جمع ہوتے چلے گئے۔ صدیق اکبر کا دور تھا، لوگ روتے تھے، تڑپتے تھے، عثمان غنی رو رہے، مولا علی ہائے ہائے کر رہے، فاروق اعظم رو رہے ہیں، اللہ اکبر۔ صدیق اکبر ہمت کر کے بلال کو قبر انور سے اٹھاتے ہیں، بلال صبر کر، جس غم میں تو ڈوبا ہے اس غم نے ہمیں بھی نڈال کر دیا۔ بلال صدیق کے سینے سے لپٹ گئے اور ایک جملہ کہتے، ابو بکر تو میرے نبی کا سب سے قریبی ہے، حضور کا پتہ بتا، حضور کہاں ہے؟ یہ جملوں نے صدیق کے زخموں کو ایسا ہرا کیا، نشتر لگایا کہ زار زار صدیق بھی رونے لگے۔ روتے روتے لوگوں کی ہچکیاں بن گئی، کوہرام مچا ہے مدینے میں۔ بلال آ گئے، ایسے میں اذان کا وقت آیا۔ صدیق نے کہا، بلال جو اذان میرے حبیب کو سناتا تھا، بلال ایک بار وہ اذان پھر پڑھ، نماز کا وقت آیا ہے، اذان پڑھ۔ بلال نے ابو بکر صدیق کے ہاتھ پکڑے، ابو بکر امیہ سے آزاد کرایا تھا، آج اس کا بدلہ لینا چاہتے ہو؟ یہ جملوں نے پھر صحابہ کو رلایا۔ صدیق کہتے، نہیں بلال، بدلہ تو میرے اللہ میرے رسول نے مجھے بہت دیا، میں تجھ سے بدلہ نہیں لینا چاہتا، بس جو اذان میرے محبوب کو پسند تھی وہ میں بھی سننا چاہتا ہوں، بول نہ بلال۔ بلال کہتے ہیں، نہیں ابو بکر، اب میرے اندر طاقت نہیں کہ میں اذان دوں، میرا محبوب میری نظروں سے اوجھل ہے، میری عادت ہے کہ جب بھی میں نام محمد لیتا ہوں اذان میں تو حضور کا چہرہ دکھتا تھا، اب میں اذان نہیں پڑھ سکتا۔ لوگوں نے کہا پڑھو نہ بلال، کسی نے کہا کہو نہ بلال، بلال احسان کر، جو اذان محبوب خدا کو سناتا تھا میں سنا دے۔ بلال نے کہا میں معذور ہوں، نہیں پڑھ سکتا۔ دیکھو ان لوگوں کا عشق کیا تھا، عشق کیا تھا، حضور سامنے نہیں ہے تو بلال ہمت نہیں کرنے اذان دینے کی، یہ عشق ہے بلال کا۔ کسی نے کہا رکو، اب کوئی بلال سے کلام نہ کرنا، جاؤ ملکہ فردوس بری مخدومہ کائنات کے حجرے میں اور سیدہ فاطمہ کے حجرے سے حسنین کو بلا لاؤ۔ امام حسن امام حسین کو بلایا گیا، شہزادو تم کہو۔ دونوں شہزادوں نے بلال کے ہاتھ پکڑے، چچا بلال وہ اذان سناؤ نا جو نانا کو سناتے تھے۔ بلال دونوں شہزادوں کو لپٹ لپٹ کر رونے لگے، شہزادو انہی کانوں سے میں نے یہ جملے سنے ہیں، جس نے حسنین کو خوش کیا اس نے مجھ محمد کو خوش کیا، جس نے حسنین کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا۔ شہزادو تمہیں چومتے دیکھا، تمہیں سونگتے دیکھا،
कंधों पे बिठाकर मदीने के गलियों में घुमाते देखा, तुम्हारे लिए सजदे लंबे लंबे करते देखा। अब तुम कहते हो तो मजबूर हूं, वरना मेरा आका नाराज हो जाएगा। बिलाल चढ़े चबूतरे पर, अजान देना शुरू किया। जैसे ही बिलाल ने कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, मदीने की पर्दा नशीन औरतें घर से निकल आ गई, छोटे छोटे बच्चे हाथ में, और वो औरतें मस्जिद में आ गई हैं सब। जब बिलाल ने अल्लाह अकबर कहा, छोटे छोटे मासूम बच्चे मदीने के माँ का हाथ पकड़ के कहते, अम्मा मौज़िन रसूल बिलाल आ गया, क्या आज की नमाज पढ़ाने के लिए इमामुल अंबिया भी आने वाले हैं? क्या हुजूर भी आएंगे नमाज पढ़ाने के लिए? औरतें रो पड़ी, पर्दा नशीनों की चीख निकल गई। लोगों को हुजूर का दौर याद आ गया। पूरे मदीने में उस दिन कोहराम था जिस दिन हुजूर का विसाल हुआ था, और आज पूरे मदीने में उस दिन कोहराम था जब बिलाल अजान दे रहे थे। बिलाल ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, और उसके बाद जब बिलाल अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर आए, बिलाल ने हमेशा की तरह अपनी आंखों को खोला और हुजूर के बैठने की जगह को देखा। आज वो जगह खाली खाली थी। बिलाल चीख मारे, अजान भी मुकम्मल नहीं की और जमीन पर गिर पड़े, बेहोश हो गए। छींटे दिए गए, होश आया तो बिलाल ने किसी से कोई बात नहीं की और फिर शाम की तरफ चले गए। उसी गम में 4 साल तक बिलाल घुटते रहे, घुटते रहे, घुटते रहे, कभी ना मुस्कुराए। एक दिन मुस्कुराए तो बीवी ने पूछा, बिलाल क्यों मुस्कुराते हो? मैंने हुजूर के विसाल के बाद तुझे कभी मुस्कुराते नहीं देखा, आज तुम मुस्कुरा रहे हो। बिलाल कहते, मुस्कुराने की वजह यह है, मेरे ख्वाब में हुजूर फिर आए थे, कहते थे, बिलाल अब तेरी फुरकत के दिन खत्म हो गए, अब तू जल्दी आकर मुझसे मुलाकात करेगा, यार से मिलने का वक्त आ गया है। इसलिए बिलाल मुस्कुरा रहा है। ये सहाबा का इश्क था। जब तक तुम्हारे पास ऐसा इश्क था, तुम बादशाह थे, तुम ताजदार थे, तुम मालदार थे, तुम आका थे, तुम दाता थे, सब गुलाम थे, हुकूमत तुम्हारे हाथ में थी। जब से तुमने इश्क रसूल खो दिया, मोहब्बत रसूल खो दिया, इश्क से मुंह मोड़ा, हुजूर को अपनी तरह कहा, उनके इल्म गैब का इनकार किया, उनके हाजिर और नाजिर का इनकार किया, उनकी हयाती का इनकार किया, आज तुम मुसीबतों में घिर गए। अगर वो दौर चाहते हो इज्जत का, वकार का, शान का, शौकत